बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम साथियों, मैं हूं मोहम्मद आरिफ लतीफ़। दोस्तों, मैं लेकर हाज़िर हुआ हूं यूजीसी नेट जेआरएफ के कुछ अहम सवालात व जवाबात। तो शुरू करने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दें और जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला सवाल है, खुतबात अहमदिया कुल कितने खुतबात पर मुश्तमिल है? 10, 12, 14 या फिर 16? और साथ ही साथ ये भी बताएं खुतबात अहमदिया किन की किताब है? जी, तो इस सवाल का हमारा सही जवाब हो जाएगा दूसरा यानी 12। याद रखिएगा, खुतबात अहमदिया ये कुल 12 खुतबात पर मुश्तमिल है। खुतबात अहमदिया को सर सैयद अहमद ख़ान ने सर विलियम मोर की किताब लाइफ ऑफ मोहम्मद के जवाब में 1887 ईस्वी में उर्दू में शाये कराया था। याद रखिएगा, खुतबात अहमदिया को सर सैयद अहमद ने सर विलियम की किताब है लाइफ ऑफ मोहम्मद, उसी के जवाब में जो है 1887 ईस्वी में इन्होंने उर्दू में शाये कराया था। याद रखिएगा, खुतबात अहमदिया को सर सैयद ने सर विलियम मोर की किताब लाइफ ऑफ मोहम्मद के जवाब में 1887 ईस्वी में शाये किया था उर्दू में। और खुतबात अहमदिया कुल कितने हिस्सों पर मुश्तमिल है, कितने खुतबात पर मुश्तमिल है? तो याद रखिएगा, टोटल 12 खुतबात हैं इसमें। बात करें सर सैयद अहमद ख़ान की, तो इनकी पैदाइश 1817 ईस्वी को हुई है, 17 ईस्वी को हुई दिल्ली में, और वफ़ात 1898 ईस्वी को अलीगढ़ में हुई है। इनके वालिद का नाम याद रखिएगा मीर मुत्तकी है, मीर मुत्तकी था, और वालदा का अज़ीज़ुन्निसा बेगम। सर सैयद अहमद ख़ान की तसानीफ़ से जो है अक्सर सवालात बनते हैं, तो उनकी तसानीफ़ जो है हम यहाँ पीपीटी में देख लेते हैं। बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं इनकी तसानीफ़। जामे जम के बारे में बात करें तो जामे जम जो है 1840 ईस्वी में इन्होंने तसनीफ़ किया था। इसमें जो है 17 उन्वानात हैं, और सर सैयद अहमद ख़ान ने इस किताब में 43 बादशाहों का ज़िक्र किया है। याद रखिएगा, जामे जम में सर सैयद अहमद ख़ान ने 43 बादशाहों का ज़िक्र किया है। एक तरह से ये एक तारीख़ी किताब है जामे जम। कब लिखा था इन्होंने? तो 1840 में। इसके अलावा जो है क़वाइद सर्फ़ और नहव ज़बान उर्दू। याद रखिएगा, सर सैयद अहमद ख़ान की तसनीफ़ क़वाइद सर्फ़ नहव ज़बान उर्दू, और इनकी तीसरी किताब जलाउल क़ुलूब बज़िक्रुल महबूब। ये तसनीफ़ भी जो है सर सैयद अहमद ख़ान की है, क़वाइद सर्फ़ व नहव ज़बान उर्दू और जलाउल क़ुलूब बज़िक्रुल महबूब। इसके अलावा तुहफ़ाए हुस्न, तस्हील फ़ी जराउस सक़ील, असारुस सनादीद इनकी मोस्ट इम्पॉर्टेंट तसनीफ़ है सर सैयद अहमद ख़ान की। याद रखिएगा, इससे हर बारी सवाल बनता है। तो असारुस सनादीद जो है ये पहली बार जो है इसका एडिशन 1847 ईस्वी में हुआ था, और इस किताब में जो पहली एडिशन जो थी 1847 ईस्वी की, इसमें टोटल 4 अबवाब थे, और दूसरी मरतबा असारुस सनादीद 1854 ईस्वी में शाये हुआ था, और चौथा अबवाब जो है 1854 ईस्वी में नहीं था, यानी कि 3 ही अबवाब बचे थे। फिर से एक बार देख लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये इनकी किताब है असारुस सनादीद। पहली बार सबसे पहले पूछा जाएगा असारुस सनादीद किसकी किताब है, तो सर सैयद की। दूसरा सवाल ये बनेगा कि इन्होंने जो है कब लिखा था, इसकी पहली एडिशन कब शाये हुई है असारुस सनादीद की? तो याद रखेंगे 1847 ईस्वी में, और इसमें कितने अबवाब है, कितने पहली बार जो शाये हुए थे उसमें 4 अबवाब थे, और दूसरी बार कब शाये हुए? तो 1854 में। दूसरी बार में चौथा बाब नहीं था, यानी 3 ही बचे थे। और इन्होंने जो है इस किताब में किला मुअल्ला की इमारत का 43 इमारतों का इन्होंने इसमें ज़िक्र किया है। और पहले में जो है इसके जो पहले बाब हैं, पहला बाब जो है उसमें शहर के बाहर की इमारतों का हाल 135 इमारतों का इन्होंने ज़िक्र किया है, और इसके दूसरे बाब में किला मुअल्ला की इमारत का 39 इमारतों का, और तीसरे में ख़ास शहर शाहजहानाबाद का ज़िक्र किया है,
اور جو چوتھا باب تھا آثار السنادید کے پہلے ایڈیشن میں 1847 کی، تو اس میں جو ہے انہوں نے دلی اور دلی کے لوگوں کے بارے میں ذکر کیا ہے۔ اب بات کریں آثار السنادید کا کس نے ترجمہ کیا تھا، تو فرانسیسی ترجمہ جو ہے گارسا دتاسی نے جو ہے 1961 عیسوی میں آثار السنادید کا ترجمہ کیا تھا فرانسیسی زبان میں۔ یاد رکھیے گا، آثار السنادید کا ترجمہ جو ہے گارسا دتاسی نے 1961 عیسوی میں جو ہے فرانسیسی زبان میں کیا تھا، اور مسٹر رابرٹ نے آثار السنادید کا انگریزی میں ترجمہ کیا تھا۔ تو آثار السنادید کا فرانسیسی زبان میں گارسا دتاسی نے 1961 میں ترجمہ کیا، اور مسٹر رابرٹ نے اس کا انگریزی میں ترجمہ کیا ہے۔ چلیے اب بات کریں کلمۃ الحق، یہ ان کی تصنیف ہے شاہ سید احمد خان کی۔ آئین اکبری، یہ بھی ان کی بہت اہم تصنیف ہے۔ آئین اکبری 1855 عیسوی میں انہوں نے تصنیف کی تھی، اور اس میں جو ہے 3 جلدیں ہیں۔ اور یاد رکھیے گا آئین اکبری کی تقریض غالب نے لکھی تھی، یہ بھی پوچھا جاتا ہے اور کئی دفعہ پوچھا جا چکا ہے۔ اکثر یہ سوال بن جاتا ہے کہ آئین اکبری کی تقریض کس نے لکھی تھی، تو یاد رکھیں گے آئین اکبری کی تقریض غالب نے لکھی تھی۔ سر سید احمد خان کی موسٹ پاپولر کتاب اسباب بغاوت ہند، اس کتاب سے بھی اکثر سوالات بنتے ہیں۔ اسباب بغاوت ہند سے 1859 عیسوی میں یہ منظر عام پر آیا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے ان کی کتاب سلسلۃ الملوک تاریخ فیروز شاہی تسک جہانگیری سے بھی سوال بن جاتا ہے۔ سیرت فریدیہ 1896، اور ان کا داخل نصاب UGC نیٹ کے نصاب میں شامل ان کا سفرنامہ مسافران لندن جو 1869 عیسوی میں منظر عام پر آیا۔ سر سید اور سائنٹیفک سوسائٹی، یہ کتاب جو ہے افتخار عالم خان کی ہے۔ سر سید اور سائنٹیفک سوسائٹی اس کتاب کا موضوع ہے، اور یہ کتاب جو ہے افتخار عالم خان نے تصنیف کی ہے۔ چلیے، یہ سر سید احمد خان کی کتاب نہیں ہے سر سید اور سائنٹیفک سوسائٹی، بلکہ یہ افتخار عالم کی ہے۔ افتخار عالم نے یہ کتاب لکھی ہے۔ سر سید نے غیر متوازن روحانی تصورات کے خلاف آواز بلند کی ہے، اور سر سید احمد خان نے 1864 عیسوی میں غازی پور میں سائنٹیفک سوسائٹی قائم کی۔ یاد رکھیے گا 1864 عیسوی میں غازی پور میں انہوں نے سائنٹیفک سوسائٹی قائم کی، کہیں کہیں 62 بھی آ جاتا ہے۔ اور 1866 عیسوی میں سائنٹیفک سوسائٹی سے ہفتہ وار اخبار جاری کیا تھا۔ 1864 عیسوی میں نے غازی پور میں سائنٹیفک سوسائٹی قائم کی، اور 1866 میں سائنٹیفک سوسائٹی سے ہی ہفتہ وار اخبار جو ہے انہوں نے جاری کیا تھا۔ اور بات کریں رسالہ تہذیب الاخلاق کی، تو جب وہ انگلستان سے واپس آئے تھے تو اس کے بعد جو ہے یہ رسالہ انہوں نے جاری کیا تھا تہذیب الاخلاق۔ تہذیب الاخلاق یہ بھی جو ہے پوچھا جاتا ہے، اکثر جو ہے اسے سوال بن جاتا ہے ان کا رسالہ تہذیب الاخلاق سے۔ چلیے جی، اب بڑھتے ہیں سوال نمبر 62 کی طرف۔ یگانہ کی غزلوں کا انتخاب گنجینا کس نے ترتیب دیا تھا؟ کیفی اعظمی، علی سردار جعفری، حضرت موہانی یا پھر اصغر گنڈوی؟ جی، بات کریں حضرت موہانی کی، تو حضرت موہانی صاحب کی پیدائش جو ہے 1880 عیسوی کو ہوئی ہے موہان میں، اور وفات جو ہے 1951 عیسوی کو لکھنؤ میں ہوئی ہے۔ اصغر گنڈوی کی پیدائش کب ہوئی ہے ساتھیوں؟ تو یاد رکھیے گا 1 مارچ 1884 عیسوی کو گورکھپور میں ان کی پیدائش ہوئی ہے۔ اصغر گنڈوی کی 1 مارچ 1884 عیسوی کی ان کی پیدائش ہے گورکھپور میں، اور وفات 1936 عیسوی کو الہ آباد میں ہوئی ہے اصغر گنڈوی کی۔ چلیے جی، تو سوال نمبر ہمارا 62 کا صحیح جواب ہو جائے گا دوسرا اس کا صحیح جواب ہو جائے گا علی سردار جعفری۔ یگانہ کی غزلوں کا انتخاب گنجینا کو جو ہے علی سردار جعفری نے کیا کیا ہے؟ تو مرتب کیا ہے، ترتیب دیا ہے۔ یاد رکھیے گا یگانہ چنگیزی کا غزلوں کا انتخاب گنجینا کو جو ہے علی سردار جعفری نے مرتب کیا ہے۔ بات کریں یگانہ چنگیزی کے بارے میں، تو دوستو یگانہ چنگیزی کا اصل نام مرزا واجد حسین تھا۔ اکثر پوچھا جاتا ہے، موسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے یہ، یاد رکھیے گا یگانہ چنگیزی کا کیا نام ہے اصل؟ تو یاد رکھیے گا مرزا واجد حسین۔ مرزا واجد حسین ان کا اصل نام تھا، اور تخلص یہ پہلے یاس کرتے تھے، پھر بعد میں انہوں نے یگانہ اختیار کر لیا تھا۔
اب یگانہ چنگیزی کا اصل نام بھی تھا، تو یاد رکھیے گا یہ یگانہ اصل نام کے علاوہ جو ہے ان کا ایک تاریخی نام تھا، تاریخی ان کا نام تھا جو مرزا افضل علی بیگ تھا. یاد رکھیے گا مرزا افضل علی بیگ. مرزا افضل علی بیگ ان کا تاریخی نام تھا. اصل نام مرزا واجد حسین اور تاریخی نام مرزا افضل علی بیگ. پیدائش کے بارے میں بات کریں ان کی تو 17 اکتوبر 1884 عیسوی کو یہ ہے. اصغر گنڈوی کب تھی تو 1 مارچ 1884. اور یگانہ چنگیزی کی 17 اکتوبر 1884 عیسوی کو پٹنہ میں ہوئی تھی. اور وفات جو ہے یگانہ چنگیزی کی 1956 عیسوی کو لکھنؤ میں ہوئی ہے. یگانہ چنگیزی کے تصانیف سے سوال بنتے ہیں تو ان کی تصانیف کو ڈسکس کر لیتے ہیں ہم. نشتر یاس 1914 میں منظر عام پر آیا، اور نشتر یاس جو ہے یگانہ چنگیزی کا پہلا شعری مجموعہ ہے. آیات وجدانی 1927 عیسوی میں منظر عام پر آیا. ترانہ یہ یگانہ چنگیزی کا رباعیات کا مجموعہ ہے جو 1933 عیسوی میں منظر عام پر آیا. گنجینہ 1939 عیسوی میں منظر عام پر آیا جسے علی سردار جعفری نے مرتب کیا. کجکول اور خود نوشت یاس یہ ان کے خود نوشت ہیں، خود نوشت یاس کے نام سے ہے. چراغ سخن، شہرت کاذبہ، غالب شکن 1935 عیسوی، اور دو آتشہ کے نام سے یہ شائع ہوا ہے غالب شکن. یاد رکھیے گا. چلیے جی اب بڑھتے ہیں دوستو سوال نمبر 63 کی طرف. کرشن چندر کے پہلے افسانوی مجموعے کا نام کیا ہے؟ جی تو یہ سوال کا ہمارا صحیح جواب ہو جائے گا طلسم خیال. یاد رکھیے آپ لوگوں کو معلوم ہی ہوگا جو ہے کرشن چندر کے پہلے افسانے مجموعہ کا نام جو ہے کیا ہے تو طلسم خیال ہے. کرشن چندر کے پہلے افسانے مجموعے کا کیا نام ہے تو طلسم خیال ہے. اور یہ کب منظر عام پر آیا طلسم خیال تو یاد رکھیے گا 1939 عیسوی میں شائع ہوا ہے ان کا پہلا افسانوی مجموعہ طلسم خیال. طلسم خیال میں ٹوٹل کتنے افسانے شامل ہیں یہ بھی یاد رکھیے گا. تو ٹوٹل 12 افسانے شامل ہیں. 1939 عیسوی میں منظر عام پر آیا تھا. اور وہ کون کون سے افسانے ہیں جی آپ دیکھ سکتے ہیں دوستو. جہلم میں ناؤ پر، اندھا چھرپتی، مجھے کتے نے کاٹا، تالاب کی حسینہ، آنگی، صرف ایک آنا، لاہور سے بہرام غلہ تک، مامتا، قبر، گوما، مصور کی محبت اور یرقان. بات کریں کرشن چندر کی پیدائش اور وفات کے بارے میں تو ان کی پیدائش نومبر 1914 عیسوی کو پنجاب میں ہوئی ہے اور وفات جو ہے 1977 عیسوی کو ممبئی میں. چلیے جی اب بڑھتے ہیں سوال نمبر 64 کی طرف. سروی کے چوکے پر آج پھر صاف ستھری جازم بچھی تھی. ٹوٹی پھوٹی کھپریل کی جھریوں سے دھوپ کے آڑے ترچھے قتلے پودے دالان میں بکھرے ہوئے تھے. محلے ٹولے کی عورتیں خاموش اور سہمی ہوئے بیٹھے تھی جیسے بڑی واردات ہونے والی ہو. مذکورہ عبارت کس کے افسانے کی ہے؟ عصمت چغتائی، کرشن چندر، احمد علی یا پھر سعادت حسن منٹو. جب تک بات کر لیتے ہیں عصمت، کرشن چندر اور سعادت حسن منٹو کے پیدائش اور وفات کے بارے میں. عصمت چغتائی کی پیدائش کب ہوئی ہے تو یاد رکھیے گا 1915 عیسوی کو ہوئی ہے. عصمت چغتائی کی پیدائش جو ہے 1915 عیسوی کو ہوئی اور وفات جو ہے 1991 عیسوی کو ہوئی ہے. عصمت چغتائی کی پیدائش جو ہے بدایوں میں 1915 عیسوی کو ہوئی اور وفات جو ہے 1991 عیسوی کو ممبئی میں. کرشن چندر وہی 1914 سے 1977 والے ہو گئے اور سعادت حسن منٹو کی پیدائش 1912 عیسوی کو پنجاب میں اور وفات جو ہے 1955 عیسوی کو لاہور میں. جی تو سوال نمبر 64 کا صحیح جواب ہو جائے گا ہمارا ساتھیوں پہلا عصمت چغتائی جو ہے. یہ عبارت جو ہے افسانہ چوتھی کا جوڑا کا ہے اور یہ عبارت جو ہے عصمت چغتائی کا ہے. سروی کے چوکے پر آج پھر صاف ستھری جازم بچھی تھی. یہ عبارت جو ہے عصمت چغتائی کے افسانہ چوتھی کا جوڑا ان کا افسانہ ہے. چوتھی کا جوڑا اسی سے یہ ماخوذ ہے. افسانہ چوتھی کا جوڑا جو ہے عصمت چغتائی کے افسانی مجموعی چھوئی موئی میں شامل ہے. چوتھی کا جوڑا جو ہے افسانی مجموعہ چھوئی موئی میں شامل ہے. افسانی مجموعہ چھوئی موئی جو ہے کب شائع ہوا ہے تو یاد رکھیے گا 1952 عیسوی میں شائع ہوا ہے. یہ عبارت جو ہے افسانہ چوتھی کا جوڑا کا ہے. افسانہ چوتھی کا جوڑا
इसमत चुगताई के अफसानी मजमुआ छोई मुई में शामिल है। छोई मुई अफसानी मजमुआ 1952 ईस्वी में शाया हुआ है और अफसानी मजमुआ छोई मुई में जो है टोटल 14 अफसाने शामिल हैं। अब इनके कौन से अफसानी मजमुए हैं आप यहाँ देख सकते हैं। कहानी, फसादात और अदब, बहू बेटियाँ, बम्बई से भोपाल तक, चौथी का जोड़ा, किधर जाएं, कैडल कोट, पुम पुम डार्लिंग। पुम पुम डार्लिंग जो है ऐसी छुई मुई में है, याद रखिएगा, ये भी पूछा जाता है। और ये भी पूछा जाता है पुम पुम डार्लिंग किसे कहा जाता है, तो इसमें चुगताई को। उसके बाद जड़ें, सोने का अंडा, कच्चे धागे या बच्चे, लाल चिमटे और छुई मुई। चलिए जी, सवाल नंबर अब 65 देखिएगा। पंजाब के देहात की माशरत की अक्कासी किस अफसाना निगार ने की है? जी, 1880 से 1936 वाले, या 1914 से 1984 वाले, या फिर आयतुल्लाह अंसारी या काजी अब्दुल सत्तार। जी, तो सवाल नंबर 65 का सही जवाब दूसरा होगा, यानी राजेंद्र सिंह बेदी, 1915 से 1984 वाले। बात करें राजेंद्र सिंह बेदी के बारे में, तो राजेंद्र सिंह बेदी का पहला अफसाना भोला है, याद रखिएगा, भोला अक्सर पूछा जाता है। राजेंद्र सिंह बेदी का पहला अफसाना कौन सा है, तो याद रखिएगा भोला है। और भोला जो है इनके पहले अफसानी मजमुए में शामिल है। चलिए जी, इनका पहला अफसानी मजमुआ कौन सा है, तो दाना व दाम 1939 ईस्वी में मंजर आम पर आया। दाना व दाम का इंतसाब जो है इन्होंने किसके नाम किया है, तो अपने माँ बाप के नाम इन्होंने किया है। माँ बाप के नाम इन्होंने किया है दाना व दाम का इंतसाब। और बात करें इनके दूसरे अफसानी मजमुआ का, तो दूसरे अफसानी मजमुआ कौन सा है, गरहन है, याद रखिएगा, गरहन इनका दूसरा अफसानी मजमुआ है। कब मंजर आम पर आया, तो 1942 ईस्वी में मंजर आम पर आया है। इनका तीसरा अफसानी मजमुआ कोख जली है, जो 1949 ईस्वी में मंजर आम पर आया। और चौथा इनका अपने दुख मुझे दे दो, जो 1965 ईस्वी में मंजर आम पर आया। याद रखिएगा, अपने दुख मुझे दे दो ये UGC नेट के निसाब में शामिल अफसानवी मजमुआ है, जो 9 अफसानों पर मुश्तमिल है। चलिए, इनका पांचवा अफसानी मजमुआ कौन सा है, तो हाथ हमारे कलम है, जो 1974 ईस्वी में मंजर आम पर है। और छठा इनका मुक्ति बोध। आप इसे ज़मानी तरतीब ऐसे याद रख सकते हैं, दागर को अब हामुक, दादर को अप हामुक, ऐसे याद रखिएगा, दागर को अप हामुक, यानी दा से दाना व दाम, गर से गरहन, को से कोख जली, अब से अपने दुख मुझे दे दो, और हाथ से हाथ हमारे कलम हुए, और मक से मुक्ति बोध। चलिए जी, अब बढ़ते हैं सवाल नंबर 66 की तरफ। ख्वाजा अहमद अब्बास का पहला अफसाना इनमें से कौन सा है? एक लड़की, नीली साड़ी, अबाबिल, मैं कौन हूँ। जी, तो सवाल नंबर 66 का सही जवाब हो जाएगा तीसरा, यानी अबाबिल। याद रखिएगा, ख्वाजा अहमद अब्बास का पहला अफसाना अबाबिल है। ख्वाजा अहमद अब्बास के बारे में बात करें तो इनकी पैदाइश जो है 1914 ईस्वी को हुई है, जून 1914 ईस्वी को पानीपत में, और वफ़ात 1987 ईस्वी को मुंबई में। ख्वाजा अहमद अब्बास का पहला अफसाना जो है अबाबिल जो है ये 1937 ईस्वी में मंजर आम पर आया है। अबाबिल इनके पहला अफसानी मजमुआ एक लड़की में शामिल है। एक लड़की जो है ये ख्वाजा अहमद अब्बास का ही अफसानी मजमुआ है। इसी अफसानी मजमुए में ये अबाबिल शामिल है। ख्वाजा अहमद अब्बास के कुछ अफसानी मजमुए हैं जिनसे अक्सर सवालात बनते हैं, ज़ुमरे में आते हैं इनके अफसानी मजमुए। आप यहाँ देख सकते हैं, एक लड़की जो है इनका पहला अफसानी मजमुआ। ज़ाफ़रान के फूल, मैं कौन हूँ, कहते हैं जिसको इश्क, पाँव में फूल, नीली साड़ी, दिया जले सारी रात, अगर मुझसे मिलना है, और दरिया। एक लड़की ये मशहूर है। इसके अलावा मैं कौन हूँ, कहते हैं जिसको इश्क, और दिया जले सारी रात, ये इंपॉर्टेंट किताबें हैं, इनके अफसानी मजमुए हैं। चलिए जी, अगला सवाल देखिएगा। बीरन हमरी नाव पड़ी बीच समंदर धार, खेवन हारो चल बसे अब पार करो करतार। इस गीत के टुकड़े को कुर्रतुल-ऐन हैदर ने अपने किस नावल में इस्तेमाल किया है? कारे जहाँ दराज है, चांदनी बेगम, सफीना गमे दिल, या फिर मेरे भी सनम खाने। जी, तो सवाल नंबर 67 का सही जवाब हो जाएगा चांदनी बेगम।
याद रखिएगा, कहा जा रहा है जो है पीरन हमारी नाव पड़ी बीच समंदर धार, खेवन हारो चल बसे अब पार करो करतार। इस गीत के टुकड़े को कुर्रतुल-ऐन हैदर ने अपने किस नावल में इस्तेमाल किया? तो याद रखिए, इस गीत के टुकड़े को जो है कुर्रतुल-ऐन हैदर ने अपने नावल चांदनी बेगम में इस्तेमाल किया है। कुर्रतुल-ऐन हैदर का नावल चांदनी बेगम 1990 ईस्वी में मंजर आम पर आया है। याद रखिएगा, नावल चांदनी बेगम जो है ये 14 मनाजिल पर मुश्तमिल हैं। कुर्रतुल-ऐन हैदर के बारे में बात करें तो इनकी पैदाइश 1927 ईस्वी को अलीगढ़ में हुई है और वफ़ात 2007 ईस्वी को नोएडा में। याद रखिएगा दोस्तों, कुर्रतुल-ऐन हैदर के सभी नावलों के उन्वानात सिर्फ चांदनी बेगम को छोड़कर किसी न किसी शोरा के शेर के टुकड़े पर मुश्तमिल है। इनके बात करें नावलों के बारे में तो कुर्रतुल-ऐन हैदर का नावल जो है पहला इनका नावल हो जाएगा मेरे भी सनम खाने, दूसरा इनका सफ़ीनाए ग़म दिल, तीसरा आग का दरिया, चौथा आखिरी शब के हम सफ़र, पाँचवा कार जहाँ दराज है, छठा गर्दिश रंगे चमन और इनका सातवां चांदनी बेगम। बढ़ते हैं सवाल नंबर 68 की तरफ। सिद्क़े खलील भी है इश्क, सब्र हुसैन भी है इश्क, मुआरक़े वजूद में बद्र हुनैन भी है इश्क। यह शेर अल्लामा इक़बाल की किस नज़्म से माख़ूज़ है? ख़िज़्र, मस्जिद क़ुरतुबा, तुलूए इस्लाम या फिर नज़्म ज़ौक़ शौक़? जी, तो सवाल नंबर 68 का सही जवाब हो जाएगा चौथा, ज़ौक़ शौक़। चलिए जी, बात करें ज़ौक़ शौक़ के बारे में तो याद रखिएगा, ज़ौक़ शौक़ में जो है 5 बंद हैं और हर बंद 6 मिसरों पर मुश्तमिल है। याद रखिएगा, नज़्म ज़ौक़ शौक़ ये दाखिल नसाब है और इसमें जो है टोटल कितने बंद हैं? तो 5 हैं और हर बंद में 6 मिसरे हैं। ज़ौक़ शौक़ के अशार के तादाद 30 हैं। ज़ौक़ शौक़ जो है अल्लामा इक़बाल के मजमुआ कलाम बाले जिब्राइल में शामिल हैं। साक़ी नामा, लाले सहराई, लेनिन खुदा के हुजूर में, ज़ौक़ शौक़, ये 4 इनके जो नज़में हैं वो बाले जिब्राइल में शामिल हैं। उसके अलावा जो इनका एक और नज़्म है, कौन सा है वो? जी, शुआए उम्मीद। जी, तो शुआए उम्मीद जो है ये मेरे ख़्याल से ज़रब कलीम में शामिल है। और ये भी याद रखिएगा, ज़ौक़ शौक़ जो है ये ज़ौक़ शौक़ के जो अक्सर अशार जो हैं ये फ़िलिस्तीन में लिखे गए हैं। इससे भी जो है सवालात बना है कई दफ़ा, तो हो सकता है कहीं अगली दफ़ा भी बन जाए, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ज़ौक़ शौक़ के अक्सर अशार जो हैं ये फ़िलिस्तीन में लिखे गए हैं। चलिए जी, अब बढ़ते हैं सवाल नंबर 69 की तरफ। दर्ज झैल में से कौन सा मजमुआ जोश मलिहा आबादी का है? कलीम, शेर इनकलाब, सुरीली बांसुरी या फिर हर्फ़ो हिकायत? जी, तो इस सवाल का हमारा सही जवाब हो जाएगा चौथा। याद रखिएगा, हर्फ़ो हिकायत जो है ये जोश मलिहा आबादी का शेरी मजमुआ है। बात करें जोश मलिहा आबादी के बारे में तो जोश मलिहा आबादी की पैदाइश जो है 1896 ईस्वी को हुई है मलिहाबाद में और वफ़ात जो है 1982 ईस्वी में हुई है इस्लामाबाद में। ठीक यही पैदाइश और वफ़ात जो है फ़िराक गोरखपुरी का भी है। जी, तो जोश मलिहा आबादी का पहला शेरी मजमुआ कौन सा है बता दीजिएगा। जी, तो याद रखिएगा, जोश मलिहा आबादी का पहला शेरी मजमुआ रूहे अदब है। रूहे अदब कब मंजर आम पर आया दोस्तों? तो 1920 ईस्वी में। 1920 ईस्वी में रूहे अदब मंजर आम पर आया है, पहली बार शाया हुआ है। और याद रखिएगा, रूहे अदब को जोश मलिहा आबादी ने सुबह सादिक की नज़र किया है। किसकी नज़र किया है? तो सुबह सादिक की नज़र किया है जोश मलिहा आबादी ने अपना पहले शेरी मजमुआ रूहे अदब को। जोश मलिहा आबादी के दीगर शेरी मजमुए हैं जिनसे अक्सर सवालात बन जाते हैं, तो आप यहाँ इनके शेरी मजमुए देख सकते हैं। नक्शो निगार है 1936 से मंजर आम पर है। शोला व शबनम ये भी अक्सर पूछा जाता है। फ़िक्र निशात, जुनून हिकमत, हर्फ़ हिकायत, आयत नगमात, अर्शो फ़र्श, रामशो रंग, सुम्बुलो सलासुल, सुरुदो खुरूज, समूम सबा, सैफ़ो सबू, इल्हाम इफ़्कार, नुजुम जवाहिर, तुलुए फ़िक्र,
गुलबदनी ये नज़्म है, आग ये भी नज़्म है, और हर्फ आखिर। महराब व मुज़राब को जो है जोश मली आबादी के पोती ने शाये किया 1982 में। जोश मली आबादी के मशहूर नज़मों के बारे में बात करें साथियों, तो इनका मशहूर नज़म जैसे किसान है, शिकस्त ज़िंदा का ख्वाब, ये दाखिल नसाब है, अलबेली सुबह, बदली का चाँद, ये इनके मशहूर नज़में हैं। चलिए अब बढ़ते हैं सवाल नंबर 70 की तरफ। दर्जे झेल में से कौन सी इस्तिलाह सोतियात से मुताल्लिक नहीं है? इनमें से कौन सी इस्तिलाह है जो सोतियात से मुताल्लिक नहीं है? जी, तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा हमारा तीसरा, यानी सोतकार। सोतियात से मुताल्लिक जो है तलफ़ुज़कार होते हैं, मकाम तलफ़ुज़ और तरीक़े तलफ़ुज़, सोतकार नहीं होता। याद रखिएगा, सोतियात आवाज़ों के मुतालिक को कहते हैं। सोतियात किसे कहा जाता है? जो सोतियात कहा जाता है आवाज़ों के मुताला को। सोतियात की 3 हिस्सों में तकसीम किए गए, लफ्ज़ी सोतियात, समीई सोतियात और समीयाती सोतियात। ये भी पूछा जाता है सोतियात को कितने हिस्सों में तकसीम किया गया है, तो याद रखिएगा लफ्ज़ी, समीई और समीयाती। तलफ़ुज़कार मकाम तलफ़ुज़ और तरीक़ाए तलफ़ुज़, नुक्ताए तलफ़ुज़ वग़ैरह का ताल्लुक़ सोतियात से है। ठीक है, चलिए जब बढ़ते हैं सवाल नंबर 71 की तरफ। इनमें से आगा हश्र कश्मीरी का कौन सा ड्रामा अलमिया है? मार आस्तीन, आरिस हिर्स, असीर हिर्स, आँख का नशा या फिर रुस्तमो सोहराब? जी, तो सवाल नंबर 71 का सही जवाब हो जाएगा हमारा, अलमिया का बात हो रहा है तो रुस्तमो सोहराब जो है ये आगा हश्र कश्मीरी का अलमिया ड्रामा है। कब मंजर आम पर आया अलमिया ड्रामा रुस्तम सोहराब? तो याद रखिएगा 1962 में। बात करें यानी इसकी ये इशाअत है 1962 में। जी, हो सकता है 1962 में जो ये किताब शाया हुआ हो, हालांकि लिखे होंगे पहले ही लिखे होंगे इस ड्रामा को, लेकिन ये हो सकता है कि शाया 1962 में हुआ हो। मैं कंफर्म नहीं हूँ, आप लोग एक बार कंफर्म कर दीजिए। और रुस्तम सोहराब जो है इस ड्रामा में जो है 3 अबवाब हैं। बात करें आगा हश्र कश्मीरी के बारे में, तो आगा हश्र कश्मीरी की पैदाइश जो है 1879 ईस्वी को 1879 ईस्वी को बनारस में हुई है जी, और वफ़ात जो है 1935 ईस्वी को लाहौर में हुई है। इनके वालिद का नाम आगा मोहम्मद गनी शाह था। आगा हश्र की कुल्लियात जो है टोटल 7 जिल्दों पर मुश्तमिल है। याद रखिएगा, पैदाइश 1879 ईस्वी को बनारस में, वफ़ात 1935 ईस्वी को लाहौर में, और इनकी कुल्लियात जो है कितने जिल्दों पर मुश्तमिल हैं? तो याद रखिएगा 7 जिल्दों पर। एक और सवाल का जवाब बता दीजिएगा, आगा हश्र कश्मीरी का पहला ड्रामा कौन सा है? ये भी पूछा जाता है, अक्सर जो है ये पूछा गया है जी। तो याद रखिएगा आफ्ताब मोहब्बत। आफ्ताब मोहब्बत जो है आगा हश्र कश्मीरी का पहला ड्रामा है। आगा हश्र कश्मीरी का पहला ड्रामा कौन सा है? तो आफ्ताब मोहब्बत। आगा हश्र कश्मीरी की मशहूर नज़्म का नाम क्या है? तो याद रखिएगा शुक्रिया यूरोप। शुक्रिया यूरोप जो है आगा हश्र कश्मीरी का ये क्या है? तो नज़्म है। आगा हश्र कश्मीरी के मशहूर नज़मों में मुरीद शक, महारास्तिन, सिल्वर किंग, ये इनके मशहूर नज़में हैं। उसके अलावा शहीद नाज, मीठी छुरी, ख्वाबे हस्ती, सफ़ेद खून भी जो है ये आगा हश्र कश्मीरी का मशहूर ड्रामा है। उसके अलावा सैद हवस, खूबसूरत बला, यहूदी की लड़की जो दाखिल नसाब है, अनोखा मेहमान, औरत का प्यार, दिल की प्यास, आँख का नशा, और तुर्की हूर, दिल की आग, ठंडी, चंडीदास और मधुर मुरली वगैरह, ये सभी जो हैं इनके मशहूर ड्रामे हैं। अक्सर इनके ड्रामे से सवालात बन जाते हैं, तो इनके ड्रामे को ज़रूर आप मुताला कीजिएगा। बढ़ते हैं सवाल नंबर 72 की तरफ। इनमें से कौन सा अफसाना निगार फिल्म साज भी था? अली अब्बास हुसैनी, कुर्रतुल ऐन हैदर, रशीद जहाँ या फिर ख्वाजा अहमद अब्बास? जी, तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा 1914 से 1987 वाले ख्वाजा अहमद अब्बास। बढ़ते हैं सवाल नंबर 73 की तरफ। ख्वाजा अहमद अब्बास के बारे में बात हो चुकी है ऊपर। मिर्ज़ा दबीर की जाए पैदाइश कहाँ है? लखनऊ, दिल्ली, फैज़ाबाद या फिर हैदराबाद? तो इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा दूसरा, यानी दिल्ली। मिर्ज़ा दबीर की जाए पैदाइश दिल्ली में हुई है। याद रखिएगा, असल नाम इनका मिर्ज़ा सलामत अली
تھا اور یہ دبیر تخلص کرتے تھے۔ ان کی پیدائش کب ہوئی تو 1803 عیسوی کو دلی میں اور وفات 1875 عیسوی کو دہلی میں ہی ہوئی ہے۔ دہلی میں ہوئی ہے یا کہیں اور ہوئی ہے؟ یہ لکھنؤ میں ہوئی ہے؟ کمنٹ باکس میں لکھ کر بتائیں کہ مرزا سلامت علی دبیر کی وفات جو ہے کہاں ہوئی ہے، دہلی ہوئی ہے یا لکھنؤ ہوئی ہے؟ میرے خیال سے لکھنؤ ہی ہے، ٹھیک ہے، لکھنؤ ہوئی ہے، ان کی پیدائش دہلی ہے اور وفات لکھنؤ ہے۔ چلیے، ان کے والد کا کیا نام ہے تو مرزا غلام حسین، یاد رکھیے گا مرزا غلام حسین ان کے والد کا نام ہے، اور یگانہ چنگیزی کے بھی والد کا نام مرزا غلام حسین تھا۔ یاد رکھیے گا دوستو، میر مظفر حسین ضمیر نے مرزا سلامت علی کا تخلص دبیر تجویز کیا تھا۔ یہ بھی پوچھا جاتا ہے کہ مرزا سلامت علی دبیر کا تخلص دبیر کس نے تجویز کیا تھا، تو یاد رکھیے گا میر مظفر حسین ضمیر صاحب نے، میر مظفر حسین ضمیر صاحب نے جو ہے مرزا سلامت علی کا تخلص دبیر جو ہے تجویز فرمایا تھا۔ اچھا، ضمیر جو ہیں یہ میر مظفر حسین ضمیر اپنے آپ کو استاد دبیر کہتے تھے فخر سے، یاد رکھیے گا ضمیر جو ہیں یہ اپنے آپ کو استاد یعنی دبیر کے استاد کہتے تھے، وہ بھی فخر کے ساتھ جو ہے کہتے تھے۔ چلیے جی، کچھ اقوال ہیں ان کے متعلق، کچھ قول ہے جو آپ نے بتانا ہے یہ قول کن کے ہیں۔ سلامت علی سے طبیعت دار اخلاق مضامین نہ ہوا ہوگا، بھلا کی طبیعت پائی ہے۔ لطیف تخیل یہی ہے کہ شاعر جو دعویٰ کرے اس کو ثابت کر دے، کیا ثابت کیا ہے؟ یہ قول جو ہے مرزا سلامت علی دبیر کے تعلق سے 1803 سے 1875 والے کے تعلق سے کس نے کہا ہے؟ جی تو یاد رکھیے گا ناسخ صاحب نے، ناسخ نے یہ قول دیا ہے سلامت علی کے تعلق سے۔ سلامت علی سے طبیعت دار اخلاق مضامین نہ ہوا ہوگا، بلا کی طبیعت پائی ہے۔ لطیف تخیل یہی ہے کہ شاعر جو دعویٰ کرے اس کو ثابت کر دے، کیا ثابت کیا ہے؟ بقول ناسخ۔ ایک اور قول ہے ان کے تعلق سے آپ نے بتانا ہے، موسٹ امپورٹنٹ قول ہے اور بہت ہی مشہور شخصیت کا یہ قول ہے۔ جی قول یہ ہے، خیال آفرینی، دقت پسندی، جدت استعارات، اختراع تشبیہات، شدت مبالغہ ان کی شاعری کی خصوصیات ہیں، یعنی ان کی سلامت علی دبیر کی شاعری کی خصوصیات ہیں۔ یہ کن کا قول ہے؟ جی تو یاد رکھیے گا 1857 سے 1914 والے شبلی نعمانی۔ بقول شبلی نعمانی، خیال آفرینی، دقت پسندی، جدت استعارات، اختراع تشبیہات، شدت مبالغہ ان کی شاعری کی خصوصیات ہیں بقول علامہ شبلی نعمانی۔ مرزا سلامت علی دبیر کا داخل نصاب مرثیہ کون سا ہے تو زیغم ڈکارتا ہوا نکلا کچھار سے، یہ ان کا جو ہے داخل نصاب مرثیہ ہے جو UGC نیٹ کے نصاب میں شامل ہے۔ اور مرزا سلامت علی دبیر کی تصانیف کے بارے میں بات کریں تو مثنوی احسن القصص، یاد رکھیے گا مثنوی احسن القصص اور دفتر ماتم ان کے مرثیوں کا مجموعہ ہے۔ دفتر ماتم یاد رکھیے گا یہ ان کے جو ہے مرثیوں کا مجموعہ ہے، اور مثنوی معراج نامہ، اس کے علاوہ مثنوی ممتاز نامہ، یاد رکھیے گا مثنوی معراج نامہ اور مثنوی ممتاز نامہ۔ کس شعر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے؟ کس شعر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے؟ یہ مرزا دبیر کے مشہور مرثیے کا مصرع ہے، اس سے بھی جو ہے اکثر سوالات بنے ہیں دوستوں۔ بڑھتے ہیں اب سوال نمبر 74 کی طرف۔ جی اب اس سوال کو آپ میں سے کسی نے غلط نہیں کرنا ہے، کیونکہ ابھی کچھ وقت پہلے ہم لوگوں نے ڈسکس کیا ہے۔ سوال نمبر 74، آثار السنادید کا دوسرا ایڈیشن کس سن میں شائع ہوا؟ 1874، 1850، 1852 یا پھر 1853؟ جی تو اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا ہمارا سمپل سا 1854، جس میں 3 ابواب تھے۔
पहले में 1847 ईस्वी में जो शाया हुआ था उसमें 4 अबवाब थे, लेकिन दूसरे में जो है 3 ही अबवाब थे। चलिए जी, अब बढ़ जाते हैं सवाल नंबर 75 की तरफ। हबीब तनवीर का ड्रामा आगरा बाज़ार सबसे पहले कहाँ पर स्टेज हुआ था? दिल्ली यूनिवर्सिटी, जामिया मिलिया, श्री राम सेंटर दिल्ली या NSD ओपन एयर थिएटर। तो सवाल नंबर 75 का सही जवाब हो जाएगा जामिया मिलिया इस्लामिया। हबीब तनवीर का ड्रामा आगरा बाज़ार सबसे पहले जामिया मिलिया में स्टेज किया गया था। बात करें हबीब तनवीर की तो पैदाइश 1923 ईस्वी को रायपुर में हुई थी इनकी पैदाइश, और वफ़ात जो है 2009 ईस्वी को भोपाल में। हबीब तनवीर के दाखिल नसाब ये ड्रामा है आगरा बाज़ार। आगरा बाज़ार को हबीब तनवीर ने 1954 ईस्वी में लिखा था और पहली बार जामिया इस्लामिया में ये खेला गया था। ड्रामा आगरा बाज़ार में हबीब तनवीर ने नज़ीर अकबराबादी की ज़िंदगी और उनकी तख्लीक़ात पर रोशनी डालते हुए एक बाज़ार को दिखाया है जो आगरा में था। हबीब तनवीर ने ड्रामा आगरा बाज़ार का इंतसाब किसके नाम किया है, ये भी पूछा जाता है, तो याद रखेंगे आप, आदमी के नाम किया है। हबीब तनवीर के कुछ मशहूर ड्रामे हैं जिनसे अक्सर सवालात बन जाते हैं, तो आप यहाँ PPT में देख सकते हैं इनके कौन से मशहूर ड्रामे हैं जिनसे सवालात बनते हैं। चरणदास चोर, शतरंज के मोहरे, लाला शोहरत राय, मिट्टी की गाड़ी, जहरीली हवा, मेरे बाप, शतरंज की बाजी, झाड़ू, जालीदार पर्दे, देख रहे हैं नैन, ये बहुत ही मशहूर ड्रामा है। देख रहे हैं नैन मेरे ख़्याल से 8वें या 9वीं क्लास में पढ़ाया जाता है, 8वें में ये पढ़ाया जाता है सर, या 10वीं में पढ़ाया जाता है, मेरे ख्याल से 10वीं में पढ़ाया जाता है CBSE बोर्ड में। और राजा चंपा और 4 भाई, किसका पुत्र, इंद्रलोक सभा और जामेदार। पर्दा खुलता है, ये हबीब तनवीर का खुदनविश्त का नाम है, याद रखिएगा, हबीब तनवीर का खुदनविश्त पर्दा खुलता है। अब बढ़ जाते हैं सवाल नंबर 76 की तरफ। ज़ेल में से 2 ज़ुमरे सही हैं और 2 गलत। 2 सही ज़ुमरे की पहचान कीजिए। जी दोस्तों, तो सवाल नंबर 76 का सही जवाब हो जाएगा चौथा, यानी A और D। नारायण बाबा, रिसालो नेकीराम, ये अफसाना लाजवंती के किरदार हैं। राजेंद्र सिंह बेदी का अफसाना लाजवंती के किरदार। कुंदन चिपलन, फादर खश लखी, ये अफसाना यूक्लिड्स के किरदार हैं। नारायण बाबा, रिसालो नेकू, ये अफसाना लाजवंती के किरदार हैं। कुंदन चिपलन, फादर खश, ये एक यूक्लिड्स के किरदार हैं। और ये दोनों अफसाने जो हैं किनके अफसाने हैं, तो राजेंद्र सिंह बेदी के, और ये दोनों अफसाने उनके किस अफसानी मजमू में शामिल हैं, तो याद रखिएगा अपने दुख मुझे दे दो 1965 में शामिल हैं ये अफसाने। बात करते हैं सवाल नंबर 77 की। ज़ेल में से 2 ज़ुमरे सही हैं और 2 गलत। 2 सही ज़ुमरे की निशानदही कीजिए। जी, तो सवाल नंबर 77 का सही जवाब होगा तीसरा, यानी A और C। दिलचस्प, दिलकश और मीना बाज़ार। याद रखिएगा, दिलचस्प, दिलकश, मीना बाज़ार, नेकी का फूल, ताहिरा और खौफनाक मोहब्बत, ये क्या है साथियों, तो ये सभी जो हैं अब्दुल हलीम शरर साहब के नावल हैं। बात करें अब्दुल हलीम शरर के, तो अब्दुल हलीम शरर के पैदा 1860 ईस्वी को लखनऊ में हुई है और वफ़ात 1926 ईस्वी को हुई है लखनऊ ही में। दिलचस्प, दिलकश, मीना बाज़ार, नेकी का फूल, ताहिरा और खौफनाक मोहब्बत, ये क्या हैं, तो अब्दुल हलीम शरर के नावल हैं। शुआए उम्मीद, ये अल्लामा इक़बाल का नज़्म है, तो इस एतबार से यहाँ भी गलत हो जाएगा। ठीक है, दिल की प्यास आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख कर बताएं। और रोटी नामक इनकी तख्लीक़ है। बढ़ते हैं सवाल नंबर 78 की तरफ। ज़ेल में से 2 ज़ुमरे सही हैं और 2 गलत। 2 सही ज़ुमरे की निशानदही कीजिए। जी, तो सवाल नंबर 78 का सही जवाब होगा दूसरा, यानी A और C। ज़ाफ़रान, सितारा, अंबर, दिलाराम, काफूर और सलीम। याद रखिएगा, ये ड्रामा अनारकली के किरदार हैं।
بسم اللہ جو ہے، بسم اللہ اور فیض علی، بسم اللہ یہ کردار ہے اور فیض علی یہ دونوں کردار جو ہیں ناول امراؤ جان آدھا کے ہیں، تو اس اعتبار سے بی اور ڈی یہاں غلط ہو جائے گا ساتھیو۔ یاد رکھیے گا بسم اللہ اور فیض علی کا کردار جو ہے ناول امراؤ جان آدھا میں آتا ہے، مرزا حاضر سوہا کا ناول، اور اس کے علاوہ جو زعفران ستارہ عنبر دلارام کافور سلیم یہ سبھی جو ہے ڈرامہ انارکلی، امتیاز علی تاج کا ڈرامہ انارکلی کے کردار ہیں۔ بڑھتے ہیں سوال نمبر 79 کی طرف۔ غالب کا دیباچہ بوستان خیال کی کس جلد میں شامل ہے؟ ریاض الاوصار، شمس الانوار، حدائق الانظار، نجم الاسرار۔ جی تو اس سوال کا صحیح جواب ہو جائے گا حدائق الانظار۔ غالب کا دیباچہ جو ہے بوستان خیال کے جلد جو ہے حدائق الانظار میں شامل ہے۔ بوستان خیال کو محمد تقی خیال نے محمد شاہ بادشاہ کے حکومت میں لکھا تھا۔ محمد تقی خیال کا پورا نام میر تقی الجعفری الحسینی تھا۔ محمد تقی خیال کہاں کے رہنے والے تھے؟ تو گجرات کے رہنے والے تھے۔ محمد تقی خیال کے استاد کا نام کیا تھا؟ تو افضل ثابت عالمگیری تھا۔ بوستان خیال ٹوٹل 9 جلدوں پر مشتمل ہے اردو میں، اور فارسی میں 15 جلدوں پر۔ خواجہ امان دہلوی نے بوستان خیال کو اردو میں ترجمہ کیا تھا۔ بوستان خیال کا پہلی جلد کا نام کیا تھا؟ تو مہدی نامہ تھا۔ اور بات کریں اردو میں اس کا پہلی بار کس نے ترجمہ کیا تھا بوستان خیال کا؟ تو یاد رکھیے گا عالم علی نے کیا تھا۔ کب کیا تھا؟ تو یاد رکھیے گا 1840 عیسوی میں زبدۃ الخیال کے نام سے کیا تھا۔ چلیے جی اب بڑھتے ہیں آج کی آخری سوال کی طرف۔ درج ذیل محققین کی زمانی ترتیب کون سی درست ہے؟ جی تو سوال نمبر 80 کا ہمارا صحیح جواب ہو جائے گا ڈی پارٹ۔ مولوی عبدالحق کی پیدائش ہو جائے گا 1870 اور وفات جو ہے 1961۔ قاضی عبدالودود کی 1896 وفات، ایک سیکنڈ، قاضی عبدالودود کی وفات جو ہے 1984۔ اور رشید حسن خان کی پیدائش 1925 شاہجہاں پور میں۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ 1925۔ اور جمیل جالبی کی پیدائش یاد رکھیے گا، جمیل جالبی کی پیدائش 1929 عیسوی کو ہوئی ہے۔ کہاں ہوئی ہے؟ تو علی گڑھ میں، اور وفات 2019 عیسوی کو کراچی میں۔ بات کریں ان کے تصانیف کے بارے میں تو جمیل جالبی کی تصانیف کے بارے میں بات کریں تو نئی تنقید ان کی بہت امپورٹنٹ کتاب ہے، اس سے اکثر جو ہے سوال بنا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے تنقید اور تجربہ، ادب، کلچر اور مسائل، معاصر ادب، اور قومی زبان، یکجہتی، نفاذ اور مسائل۔ اس کے علاوہ جو ہے ہمایوں نامہ، اقبال نامہ، ہدایت نامہ، پھر انہوں نے ارسطو سے ایلیٹ تک کتاب لکھی تھی۔ اس کے علاوہ جو ہے ایلیٹ کے مضامین جو ہے انہوں نے لکھی، جانورستان، یہ جو جارج کیا ہے وہ، جارج اول جو ہے، جارج اول کے ناول کا یہ ترجمہ ہے جانورستان۔ اس کے علاوہ جو ہے ادبی تحقیق جو ہے، ادبی تحقیق، یہ بھی کتاب مشہور ہے، نئی تنقید اور ادبی تحقیق، ارسطو سے ایلیٹ تک، ایلیٹ کے مضامین، یہ سبھی تصانیف ان کی ہیں۔ اور دیوان حسن شوقی، دیوان نصرتی، پچھلی بار میرے خیال سے یہ سوال پوچھا جا چکا ہے، ملا نصرتی پر کس نے کتاب لکھی تھی؟ جی تو یہ جمیل جالبی نے، دیوان نصرتی کے نام سے۔ اور مثنوی قدم راؤ پدم راؤ کو انہوں نے 1973 عیسوی میں انجمن ترقی اردو پاکستان سے شائع کیا تھا۔ تو پھر آج کے لیے اتنا ہی رکھتے ہیں دوستو، پھر ملتے ہیں اگلے کلاس میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔